आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान का सदर बना है और ये पूरी कौम के ऊपर बहुत ज़्यादा भारी पड़ रहा है। अब नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ आने वाले वक्त के अंदर क्या होगा, क्योंकि अभी तो ये बड़ी खुशियां मना रहे हैं, बड़े ढोल ताशे बजा रहे हैं कि जी हमारा सदर बन गया, हमारा वज़ीर आज़म बन गया, हम मिल के अब पाकिस्तान को आगे लेकर जाएंगे, हम मिलकर अब अयाशियाँ करेंगे, हम मिलकर अब हुकूमत चलाएंगे, वजारतों के बंदर बांट करेंगे, रेवड़ियों की तरह जो ओहदे हैं वो अपने प्यारों को देंगे, DPO तुम्हारा होगा, DC हमारा होगा। ये सारे मामला अब ये लोग चला रहे हैं और बड़े खुश हैं कि अब स्याह सफ़ेद के मालिक अब हम हो गए हैं, अब पाकिस्तान का ख़जाना हमारे नीचे आ गया है, हर चीज़ हमारे साथ है, एस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ खड़ी हुई है। लेकिन आने वाले दिनों में इनकी ये खुशियाँ गर्क होने जा रही हैं और सारे हालात जो हैं वो बड़ी तेज़ी से तब्दील होंगे और पाकिस्तानी कौम हैरान रह जाएगी। कल तक ये जो एक दूसरे को जफ्फियाँ डाल रहे थे, एक दूसरे को ये मुबारकें दे रहे थे, आज किस तरह एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो गए हैं, क्योंकि आसिफ अली जरदारी ने अब नून लीग को गिराने में बड़ी कामयाबी हासिल की हुई थी, लेकिन अब गिराते गिराते उसने खुद अपने लिए ऐसा गड्ढा खोद लिया कि जिससे वो अब निकल नहीं सकेगा, जिससे इनकी सियासत नहीं निकल सकेगी और इनकी जो जमात है यानी कि वो बिल्कुल जीरो हो जाएगी। पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जीरो हुई खड़ी थी, अब इनकी जमात बिल्कुल जीरो हो जाएगी। और अब अंदाजा लगा लीजिए कि हालात किस तरह से तब्दील हुए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसको बिल्कुल जीरो कर दिया गया था, जिसके जितने भी अहम रहनुमा थे उन सबको अलहदा किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से ही तीन जमातें, महमूद खान की अलग बनाई गई, परवेज खटक की अलग बनाई गई, जहांगीर तरीन की अलग जमातें बनाई गई और उनको कहा गया कि जी अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ना नामो निशान होगा, ना नंबर आएगा, ना इनको कभी हुकूमत मिलेगी, ना ये कभी सियासत कर सकेंगे। आप लोग अपनी जमातें बनाएं, उनको फ्रंट के ऊपर लेकर आएं, उनके साथ आप अपनी सियासत करें, हम आपको सीटें भी दिलवाएंगे, हम आपको हुकूमतें भी दिलवाएंगे, हम आपको वजारतें भी दिलवाएंगे, हम आपको कलमदान भी दिलवाएंगे, अयाशियां भी दिलवाएंगे, प्रोटोकॉल भी होंगे, सरकार का पैसा भी उड़ाना, करप्शन भी करना, 2 नंबरियां भी करना, झूठ भी बोलना, जो कुछ करना करते रहना, आप आओ अब हम आपको सपोर्ट करेंगे। मगर क्या हुआ कि 8 फरवरी के दिन पाकिस्तान में इनकलाब आ गया। 8 फरवरी के दिन पाकिस्तानी कौम ने सारी बड़ी ताकतों को समेट के साइड पे लगा दिया कि जी आप लोग हमारे वोट के साथ। अब देखिए ना कि धांधली करने में इनको 1 महीना लग गया धांधली करते हुए और अभी तक इनकी धांधली नहीं रुक सकी है, सिर्फ इस वजह से कि पाकिस्तानी अवाम ने वोट बहुत ज्यादा डाला। और आप ये भी अंदाजा लगा लीजिए कि फिर ये लोग 18 दिन 20 दिन हो गए इनको और ये अभी तक जो फॉर्म 45 था वो हमारे इलेक्शन कमीशन को लगाने की जरूरत नहीं हुई, हिम्मत नहीं हुई, और अगर वो लगाता है तो फौरी तौर के ऊपर वो डिलीट करता है, फौरी तौर के ऊपर साइड पे कर देते हैं कि जी मामला तो बड़े खराब हो जाते हैं, हमारी धांधली पकड़ी जा रही है। तो अब इनके लिए भी कोई आसान हालात नहीं है, उनके लिए भी कोई रिलैक्सेबल चीजें नहीं है, इनके लिए जो वक्त है वो बड़ा मुश्किल होने जा रहा है और अवाम की अब जो बर्दाश्त है वो जवाब दे गई है। अब हालात अंदाजा लगा लीजिए कि पिछले 2 साल से यही हालात चल रहे हैं, PDM हुकूमत, उसके बाद निगरान हुकूमत, अब फिर PDM2 हुकूमत, और इन लोगों ने पाकिस्तान का जिस तरह से बेड़ा गर्क किया है, जिस तरह से इन्होंने महंगाई आसमान पे पहुंचाई है, फिर IMF से कर्जा लेने के लिए, ये भीख मांगने के लिए दर दर की टोकरे खा रहे हैं और कभी इमरान खान के पास जाएंगे, अभी आपको नजर आएंगे इमरान खान की मिन्नतें करते, कभी PTI की मिन्नतें करते नजर आएंगे। और इनके ये जो हालात हैं, इन हालात के अंदर पाकिस्तान के हालात ज्यादा खराब हो रहे हैं, पाकिस्तान की मुईशत। अभी भी देखिए ना, आज ये अभी हुकूमत बने कितने दिन हो गए हैं, वो जब पहले PDM हुकूमत आई थी तो कहा गया था कि जी देखिए डॉलर का रेट नीचे गिर गया और रुपया ऊपर उठ गया। अब क्या सिचुएशन है, अब तो पैसे का जो रुपया है उसका रेट मजीद गिरना शुरू हो गया, डॉलर का रेट मजीद ऊपर जाना शुरू हो गया। तो ये जो सारे हालात हैं, ये हालात जरदारी के लिए भी इतने आसान नहीं है, नून लीग के लिए भी इतने आसान नहीं है, और अब तो अंदर से आवाजें उठना शुरू हो गई हैं कि जी इमरान खान सियासी कैदी है, इमरान खान के साथ जाती हुई है, इसकी पार्टी जीती है, इसको वोट दो, इसको हुकूमत दो। बहुत सारी ऐसी चीजें सामने आ रही है, बहुत सारी ऐसी बड़ी बड़ी खबरें सामने आ रही हैं जो आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं। और ये मैं आपको खुसूसी तौर पे बताऊंगा कि ये जरदारी अब 5 साल जो अगले हैं इनके अंदर इसको कितने बड़े बड़े चैलेंजेस का सामना होगा, कितनी बड़ी बड़ी टेंशनों का सामना होगा। मगर उससे पहले अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज बगा फैक्ट्स को फॉलो कर लीजिए। अगर आप हमारी वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं, हमारे यूट्यूब चैनल बगा फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर लीजिए। और याद रखिएगा आपकी इस मामूली से क्लिक से आपको फर्क नहीं पड़ता, आपके लिए मामूली सा क्लिक बिल्कुल फ्री होता है, लेकिन हमें बड़ी सपोर्ट मिलती है। मैं मुश्किल हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन ग्रामी, जो सिचुएशन है, जो हालात हैं, सबसे पहले मैं आपको मुजाहिद हुसैन सैयद साहब की बात बता देता हूं कि उन्होंने अब बड़ा वाज़ेह तौर के ऊपर असेंबली में खड़े होकर कहा है कि जी इमरान खान एक सियासी कैदी है, मुजरिम नहीं है। अब देखें, नून लीग के ये सेनेटर हैं और बहुत बड़ा पावा माना जाता है इनको, इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट को भी ये बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। और इन्होंने अब ये जो बात की है कि इमरान खान एक सियासी कैदी है और इसको रिहा किया जाना चाहिए, ये मुजरिम नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि ये एस्टेब्लिशमेंट, चाहे इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे पाकिस्तान की लोकल एस्टेब्लिशमेंट हो, ये बातें डिस्कशन की जा रही हैं, ये बातें बार बार दोहराई जा रही हैं। और इसीलिए नून लीग की इतनी बड़ी शख्सियत ने आके सेनेट के अंदर खड़े होकर ये बात की है कि देखिए ये हालात जो हैं आपने बनाए हुए बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, ये बिल्कुल ठीक नहीं है, इमरान खान के साथ आप लोगों ने बड़ा जुल्म किया है, इमरान खान के साथ आप लोग बड़े गलत काम
کام کر رہے ہو اور اس سے بات کیے بغیر, عمران خان کو منائے بغیر, ان کے ساتھ ڈسکشن کیے بغیر, مذاکرات کیے بغیر کوئی بات آگے نہیں بڑھ پائے گی. خان کے لوگوں کو جو قیدی ہیں ان کو فوری طور پر آزاد کیا جانا چاہیے, اور اگر آپ امن دشمن لوگوں سے, ملک دشمن لوگوں سے مذاکرات کر سکتے ہیں, بات کر سکتے ہیں, ڈسکشن کر سکتے ہیں, تو خان سے کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ اور اس کے بعد 8 فروری کا جو چیپٹر تھا اس نے جس طرح سے پاکستان کی تاریخ کو تبدیل کیا, تو اب اسی طرح کی اور شخصیات بھی دیکھیں. اب وہ مخدوم جاوید ہاشمی بڑی عرصہ نون لیگ کے ساتھ رہے ہیں, محمود اچکزئی ہیں, مینگل صاحب ہیں, مولانا فضل الرحمان ہیں, سب ہی بار بار یہ باتیں کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ جو حکومت بنی ہے اس کو ہم بالکل ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں, ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں. اور پھر اب یہ بھی دیکھیے کہ پی ٹی آئی کی جو مخصوص نشستیں ان کے حوالے سے بھی پھر اب باتیں شروع ہو گئی ہیں, ان کے حوالے سے بھی اب بڑی بڑی شخصیات جو ہیں وہ سامنے آ رہی. مشاہد حسین سید صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی جو مخصوص نشستیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو ملنی چاہیے. اور اندازہ لگائیے کہ ہماری سپریم کورٹ کے اندر ابھی تک بلے کے نشان کا معاملہ پڑا ہوا ہے, ابھی تک اس کے اوپر کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی ہے. ہاں 50 سال پہلے مرنے والا جو ذوالفقار علی بھٹو تھا اس کے لیے فیصلہ دے دیا گیا کہ جی اس کے ساتھ غلط ہوا تھا, لیکن پاکستان کے اندر جو اب موجودہ حالات کے اندر ہو رہا ہے اس کے اوپر ہماری جو عدلیہ ہے اس کی نظر نہیں جا رہی ہے. اور پی ٹی آئی پھر اسی لیے بار بار دیکھیں اعلان بھی کر رہی ہے, کبھی وہ کہتے ہیں جی ہم احتجاج کریں گے, کبھی وہ کہتے ہیں جی ہم پرجوش طریقے سے سڑکوں پر آئیں گے, کبھی وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ریلیاں نکالنی ہے, کبھی وہ لانگ مارچ کا کہہ رہے ہیں. تو یہ جو سارے معاملات ہیں, یہ جو ساری سچویشن ہے, ان کے اندر آصف علی زرداری کے لیے جو 5 سال کے مزے تھے اس کے صدر کے, وہ بڑے خطرے میں پڑتے نظر آ رہے ہیں. اب دیکھیے نا, وہ مزے لینے کے لیے صدر تو بن گیا ہے اور اس کے ذہن میں یہ بھی ہے کہ جی میرے پاس تو صدر کا عہدہ ہے, صدر کے پاس تو 18ویں ترمیم کے بعد اختیارات ہی نہیں ہوتے ہیں, تو میں کیا کر سکوں گا بھائی. ساری گندگی, سارا غصہ, عوام کی ساری پریشانیوں کی جو ٹینشنوں کی جو باتیں ہوں گی, جو گالیاں ہوں گی, جو لانتیں ہوں گی, وہ نون لیگ کو پڑیں گی, مجھے کچھ بھی نہیں کوئی کہے گا. میں لیکن اس کے لیے بھی اتنا آسان یہ کام نہیں ہوگا, اس کے لیے بھی اتنی آسان یہ گیم نہیں ہوگی. اور اب یہ اندازہ لگا لیجئے کہ ان کی جو سیاست ہے زرداری خاندان کی, وہ مسلسل ڈوبتی, بھٹو خاندان کی ڈوبتی چلی جا رہی ہے. دیکھیں 2018 کے اندر ان کو جو ووٹ ملا تھا 31% ان کو ووٹ ملا تھا 2018 کے اندر, اور اب ان کو 14% ملا. اندازہ لگائیے, یعنی کہ آدھا ووٹ ان کا رہ گیا ہے. اور یہ ان کی توجہ ساری ہوتی ہے گیمیں کرنے کے اوپر, ڈیلیں کرنے کے اوپر, اس کو توڑ لو, اس کو جوڑ لو, اس کو اپنے ساتھ کھڑا کر لو, اس کو اپنے سے دور کر لو, اس کو صدر بنا دو, اس کو وزیر اعظم بنا دو, اس کو یہ عہدہ دے دو, اس کو, یعنی کہ ان کی چیزیں چل رہی ہیں گیموں کے اوپر. پاکستانی عوام ان سے دور ہوتی چلی جا رہی ہے. اور نون, اب دیکھیں وفاقی ایک لیول کی جماعت تھی, پاکستان پیپلز پارٹی, پورے پاکستان کے اندر ان کا ووٹ بینک تھا, لیکن آج کہاں ہے؟ صرف سندھ کے اندر ہے تھوڑے سے پیمانے کے اوپر, اور ود دی پیسیج آف ٹائم وہ بھی کم ہوتا جا رہا ہے. اسی طرح وفاقی سیاسی جماعت تھی پاکستان مسلم لیگ نون, آج کہاں ہے؟ آج تخت لاہور بھی ان کے ہاتھ سے چلا گیا. اندازہ لگائے کہ ان کی جو ڈیلیں ہیں, جو گیمیں ہیں, وہ ان کی سیاست کو دفن کر رہی ہیں آہستہ آہستہ. لوگ ان سے متنفر ہو چکے ہیں, لوگ ان سے دور ہو چکے ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہوتے نظر آ رہے ہیں. تو ان کے لیے جو سچویشن ہے وہ اتنی بھی آسان نہیں ہے, وہ اتنی بھی ان کے لیے سچویشن مزیدار نہیں ہے, بلکہ بڑی گمبھیر ہے. اور ان کے لیے آگے کرنے کے, ان کے پاس اب آگے کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں بچا. یعنی کہ آپ اندازہ لگائیے, جو اپنے ووٹر لسٹیں ہی ختم کر رہے ہیں, جن کے ووٹ ہی آہستہ آہستہ جاتے جا رہے ہیں, اور یہ صرف گیمیں کھیل رہے ہیں, یہ صرف 2 نمبریاں کر رہے ہیں, تو ان کی سیاست کہاں چل سکے گی, یا ان کی باتوں کے اوپر اب کون بھروسہ کرے گا؟ اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ آصف علی زرداری کو جو صدر بننے کے بعد سب سے پہلا دھچکا ہے وہ یہی ہے کہ جی اب اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ جی یہ جو آصف علی زرداری ہے, اب یہ اگر صدر بنا ہے تو یہ بھی نون لیگ کی ساری باتیں مانے, نون لیگ کا ساتھ دے, اور پھر نون لیگ کو بھی بھروسہ کرنا پڑا مجبوراً آصف علی زرداری کے اوپر, کیونکہ آصف علی زرداری کے ساتھ اگر وہ نہ چلتے تو نہ وزیر اعظم بن سکتے, اور آصف علی زرداری صدر نہ بنتا تو وہ پہلے بھی صدر بن چکا تھا. اور یہ پاکستان کی تاریخ کے اندر پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ایک بندہ دوسری بار صدر بن گیا. تو یہ جو سارے معاملات ہیں, ان معاملات کے اندر نہ نون لیگ کے لیے کوئی آسانی ہے, نہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کوئی آسانی ہے, نہ زرداری کے لیے کوئی آسانی ہے, نہ بلاول کے لیے کوئی آسانی ہے. بلکہ اب دیکھیے محمود اچکزئی میدان میں ہیں ان کے خلاف, مولانا فضل الرحمان ان کے خلاف میدان میں ہے, جماعت اسلامی ان کے خلاف میدان میں ہے, کرین پارٹی ان کے خلاف میدان میں ہے, پاکستان تحریک انصاف ان کے خلاف میدان میں ہے, وہ جو بلوچستان کی جی ڈی اے وہ ان کے خلاف ہے. تو یہ ساری جو بڑی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں وہ ان کے خلاف کھڑی ہوئی ہیں, اور ان کے احتجاج اگر شروع ہو گئے, اب جس طرح کہا جا رہا ہے کہ وکلا اور ٹیچرز کا جو ان کی جو تحریک ہے وہ چلنے جا رہی ہے, تو ان کے لیے پھر معاملات بڑے مشکل ہو جائیں گے, ان کے لیے حالات کنٹرول کرنا پھر ناممکن ہو جائے گا. اور پہلے بھی پاکستان کی جو معیشت ہے اس کا بیڑا غرق ہوا پڑا ہے. پاکستان کے اندر آپ دیکھیں کہ جو مہنگائی ہے آسمان پہ پہنچ چکی, بے روزگاری آسمان پہ پہنچ چکی, بجلی گیس کے بل آپ سب
आपके सामने आ रहे हैं। तो ये वो चीज़ें हैं कि जो आसिफ अली जरदारी को या नून लीग को सुकून का सांस नहीं लेने देंगे। इनके लिए टेंशनें हुकूमत में आने के बाद मजीद बढ़ रही हैं, कम नहीं हो रही। और फिर इनके आप ये देखिए ना कि इनके सरों के ऊपर हाथ रखने वाले भी अब जी कह रहे हैं कि कब तक हम सर पे हाथ रख के इनका हाथ पकड़ के इनको चलाते रहेंगे, उंगली पकड़ के चलाते रहेंगे। तो इनकी तो हर जगह से अब मत मारी जाएगी। और इंशाल्लाह अभी जैसे इमरान खान के वकला ने कहा है कि इसी रमजान मुबारक के दौरान इमरान खान जेल से बाहर आ जाएगा, तो इंशाल्लाह हम देखेंगे कि इन सबको फिर इमरान खान जेल से बाहर आएगा तो इन सबको बोरिया बिस्तरा लेके जेल में अपने घर जो है वो बनाने पड़ेंगे। इनके जो अगले क़याम है वो इंशाल्लाह जेलों में होंगे, क्योंकि इनके ऊपर जो मुकदमात थे वो दोबारा खुलेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमाए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।